बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं पब्लिक कवरेज विद आरिफ। नादरीन, चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जी। नादरीन, नुसरत जावेद कहते हैं कि हुकूमत की चालाकियां देखें कि उनसे टैक्स इकट्ठा ना हो सके तो वो बड़े इत्मीनान से जो है ना वो पेट्रोल पर लेवी लगा देते हैं। भाई, टैक्स तो एक अच्छे भले खुशहाल बंदे ने देना होता है, लेकिन आपने वो मोटरसाइकिल वाले पर लगा दिया जो 2 लीटर पेट्रोल डलवाता है। जो गरीब आदमी है, आप उससे भी इतनी ही लेवी वसूल कर रहे हैं जितनी एक जहाज़ नमा जीप वाले से। तो बिल्कुल जी ऐसे ही है। नुसरत जावेद साहब सही फरमा रहे हैं कि गरीब को जो है वो पीसा जा रहा है। अमीर का जो जहाज़ है उसकी पेट्रोल जो है वो फ्यूल है वो सस्ता है, जबकि गरीब के मोटरसाइकिल का जो है फ्यूल वो महंगा किया हुआ इन लोगों ने। दूसरा ना, एक क्लिप मेरे सामने से गुजरा जो मैं देख रहा था, जिसमें साफ़ी मंसूर लिखा। वो कहते हैं जी कि मैं आजकल लोगों से मिलता हूँ ना, तो अक्सर लोग मुझे मिलते हैं, वो कहते हैं कि हम पहले पीटीआई के सपोर्टर थे, मरीम नवाज़ की कारकर्दगी को देखते हुए अब हम जो है वो नून लीग को सपोर्ट करने पे मजबूर हो गए। मेरे देखने वाले भी कमेंट में मुझे बता सकते हैं कि आप मरीम नवाज़ की जो परफॉर्मेंस से खुश हैं, क्या आप अगले इलेक्शन में मरीम नवाज़ को वोट करने के अहल हैं? क्या आप ये समझते हैं कि आप मरीम नवाज़ जो है अगले इलेक्शन में एक कामयाब जो है वो वज़ीर आला या वज़ीर आज़म या अच्छे कैंडिडेट की जो है वो अच्छे कैंडिडेट के तौर पर सामने? मकबूलियत का फ़ैसला आवाम करती है, इस तरह के चंद जो लोग नहीं करते, और मकबूलियत का नतीजा मिलता है वोट में, इलेक्शन में। और वो तो इलेक्शन जब आएंगे फिर देखा जाएगा, फिर पता चलेगा कि कौन जो है वो कितने पानी में। अभी फ़िलहाल जो है वो गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के जो इलेक्शन है उनमें जो है वो इन लोगों की जो है वो धूड़ें पटी हुई हैं। वहाँ भी अंदाज़ा करें आप कि पीटीआई को जो है कोई फ्री हैंड नहीं दिया गया। मंसूर अली खां के बकौल जो मकबूल तरीन लोग होते हैं ना, वो जो जब उन्हें पता होता है कि मैं जीत जाऊंगा मंसूर अली खां साहब, तो वो लोगों के जो है वो इलेक्शन के दिन जो है वो निशान नहीं छीने जाते, इंतखाबी निशान नहीं छीने जाते। दूसरा, पहले आप जो है ना वो इमरान खान के दौर में माइक लेके निकल जाते थे, लोगों के मुंह में ठोस ठोस के पूछते थे बताएं तुम्हारा गुजारा कैसा हो रहा है। मकबूलियत का तो लोग बताते हैं कभी माइक लेके निकलो ना अवाम में, ताकि आपको पता लगे कि अवाम किस तरह जी रही है, अवाम जो है वो किस तरह गुजारा कर रही है। ज़रा कभी माइक लेके निकलो ना, फिर पता चले। ऐसे ही बस बैठ के अपनी तरफ से लगा देना जी मुझे लोग मिलते हैं पीटीआई के सपोर्टर थे, आप नून लीग को सपोर्ट करना, ये लोगों को इस तरह की जो आप 2 नंबरी करते हैं ना, लोगों को पता चल जाता है। लोग बेवकूफ़ नहीं है, लोग रोटी को रोटी कहते हैं, चूजी नहीं कहते। तो लिहाजा लोगों को बेवकूफ़ बनाने से पहले थोड़ा एहतियात किया करें। अब जो है वो सोशल मीडिया का दौर है, वो पुराने 90 वाली दहाई नहीं है। अब एक क्लिक पे सारी डिटेल सामने आ जाती है, एक क्लिक पे। आज दौर ग्लोबल दौर इस तरह का डिजिटल हो गया है, तो एक क्लिक पे जो है ना वो लोगों की मालूमात सामने आ जाती है कि कौन कितने पानी में। ठीक है, आपके इसे बयान से मैं अभी फेसबुक और यूट्यूब पे जो है वो इसके वोट करा लेता हूँ, आपका बयान जो है कि कौन कितना मकबूल है। और इकरारुल हसन साहब जो है ना वो, नाज़रीन, इकरारुल हसन साहब ने जो है ना वो माजरत कर ली है कि मैंने जो इमरान खान और उनके ख़ानदान, उनकी फैमिलीज़ के ऊपर जो मैंने घटिया और गलीज़ इल्ज़ामात लगाए, गलीज़ लक़बात से नवाजा, मैं अपनी गलती पे निदामत हूँ और माजरत ख़वाह। तो अच्छी बात है जी, अगर अपनी गलती मान लेने वाला ही जो है ना वो आला ज़र्फ़ का आदमी होता है। तो आला ज़र्फ़ का मुज़ाहरा किया जी इकरारुल हसन ने, और आवाम को भी चाहिए, पीटीआई सपोर्टर को भी चाहिए कि आप जो है इस बात को जो है इग्नोर कर दें। ठीक है, जो उसका माजी है उसने उसकी माजरत की है, तो उसके खिलाफ जो है ना वो इसकी माजरत को कबूल करें। बाकी वो जाने, इमरान खान जाने, लेकिन उसने अगर माजरत कर ली है तो फिर माजरत जो है वो कबूल कर लेनी चाहिए। और नाज़रीन, दुनिया ख़तरनाक हद तक गर्म होने लगी है। अगले 5 बरस तारीख के गर्म तरीन साल करार दिए जाने का खदशा भी है जी। अक़वाम मुत्तहिदा के मौसमियाती इदारे वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे WMO कहते हैं, ने ख़बरदार किया है कि 2026 से 2030 के दौरान दुनिया का वस्त यानी कि औसतन जो दर्जा हरारत रिकॉर्ड होगा वो इस सतह पर करार है कि मज़ीद जो है वो गर्मी जो है ना वो बढ़ने का कभी इम्कान है।
جبکہ اس عرصے میں ایک نیا گرم ترین سال بھی سامنے آ سکتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق 75% امکان ہے کہ اگلے 5 برسوں میں عالمی درجہ حرارت صنعتی دور سے پہلے کی سطح سے 1.5 ڈگری سینٹی گریڈ سے زیادہ ہو جائے گا، جو پیرس ماحولیاتی معاہدے کے جو ہے نا وہ اہم عہد، اور ادارے نے جو کہا کہ 86% امکان ہے کہ 2026 سے 2030 کے درمیان کوئی ایک سال 2024 کو پیچھے چھوڑ کر تاریخ کا گرم ترین سال بن جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ رحم کرے جی دنیا کے اوپر، انسانوں کے اوپر اللہ تعالیٰ رحم کرے جی۔ دوسرا جی، ڈان نیوز میں شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں انکشاف سامنے آیا کہ رحمیار خان میں 8 لاکھ ایکڑ رقبے پر کپاس کی کاشت ہوتی تھی، مگر شوگر ملوں کی بڑھتی ہوئی تعداد نے گنے کی کاشت میں اضافہ کر دیا، جس سے مائکرو کلائمیٹ متاثر ہوا اور فضا میں نمی بڑھ گئی۔ تو اس کا تو میں خود رحمیار خان کا شہری ہوں، تو اتنا تو مجھے بھی پتہ ہے کہ اس میں بالکل بھی صداقت ہے جی۔ ایسے ہی ہے کہ یہاں اب شوگر ملیں جو ہے نا وہ ہر جو ہے وہ 10 کلومیٹر 20 کلومیٹر کے اوپر جو ہے نا، اب دیکھا نا رحمیار خان میں تقریباً کچھ 7 ملیں لگی ہوئی ایک ضلع میں، تو پھر کیا یہاں پر کپاس ہوگی؟ میں نے دیکھا ہے یہاں کپاس جو ہے نا وہ جہاں کاشت ہوتی تھی، اب وہاں لوگ جو ہیں وہ کسان جو ہیں وہ گنے لگائے ہوئے ہیں، یعنی گنے کی کھیتی کی ہوئی ہے، تو پھر وہاں کیا ماحولیاتی نظام رہے گا؟ اور یہ جو شوگر مافیات ہیں، شوگر والے ہیں نا، شوگر ملوں والے، یہ بھی جو ہے وہ لوگوں سے کرتے زیادتی ہیں، کسانوں سے، گنے والوں سے بہت ان کو تنگ کیا جاتا ہے۔ عوام کو بھی چاہیے اب اس گنے کی بائیکاٹ کر کے نا کپاس لگائیں، تاکہ ان جو مافیا شوگر ملوں والے ہیں ان کو بھی قابو کیا جائے۔ تو ناظرین، حفیظ اللہ نیازی کو تو آپ جانتے ہیں، وہ حفیظ اللہ نیازی جو کبھی عمران خان کے مخالف اور نواز شریف کا جو ہے وہ دائی ہوا کرتا تھا، جس کا جو ہے وہ نواز شریف خاندان یا زرداری خاندان سے محبت ٹپک ہوئے برس رہی ہوتی تھی، خاص طور پر شریف خاندان سے، تو اب وہ بھی عمران خان کی تعریف کرنے پہ مجبور ہو گئے۔ حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں کہ میں نے سیاست میں آنے سے پہلے عمران خان سے زیادہ مقبول آدمی نہیں دیکھا، ایسا لگتا تھا کہ کوئی دیو مالائی شخصیت ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ زندگی میں اس طرح کی کوئی شخصیت کا وجود بھی ممکن ہے، چلو دیر سے صحیح، چلو سمجھ تو آئی نا۔ اور علی امین گنڈا پور کا قریبی دوست فیصل کریم کنڈی، وہ کہتے ہیں کہ پہلے کہا تھا کہ جب پی ٹی آئی میں جب بھی میر جعفر میر صادق کے کردار معلوم ہو جائیں گے تو گنڈا پور وزیر اعلیٰ نہیں رہے گا۔ وہ گنڈا پور تو دراصل پارٹی کا غدار ہے جس نے عینی عدالت میں پٹیشن جمع کروا دی۔ گنڈا پور اور مروت نے تارا والی کہانی شروع کر دی ہے۔ مروت اور گنڈا پور اگر مجھے چیلنج کرتے ہیں تو میں چیلنج قبول کرتا ہوں، کسی بھی ٹی وی چینل پر آ جائیں، میں بتاؤں گا کہ گنڈا پور نے اسلام آباد میں کس سے ملاقاتیں کی اور کس کے پاؤں پڑے۔ فیصل کریم کنڈی، تو یہ جی کبھی ان کا یارانہ ہوا کرتا تھا، جب اب برا وقت آیا تو اب دیکھیں کہ وہ یاری پڑی ہے ایک سائڈ پہ۔ ویسے بھی شیر افضل مروت کا تو بھی سیاست ختم ہی ہے، لیکن علی امین گنڈا پور کی تھوڑی بہت ہی ہے، اگر وہ کوشش کریں اپنی سیاست بچانے کا تو شیر افضل مروت سے تھوڑا دور ہی رہیں تو اچھی بات، اچھی جو ہے نا وہ اچھا شگن ہوگا اس کے لیے۔ اور ناظرین، جاتے میں آپ کو ایک آخری خبر دیتے جاؤں کہ ظلم کی انتہا چیک کریں۔ ایڈوکیٹ ملک فہیم کھوکھر کا ایک دعویٰ سامنے آیا جو میں نے دیکھا کہ اس نے کہا کہ سی سی ڈی نے نا افضال نامی شخص کو گھر سے گرفتار کیا اور پھر انکاؤنٹر میں مار دیا۔ اس کے 4 بچے ہیں، بیوہ میرے پاس آئی اور کہا شوہر کی لاش بھی نہیں دی گئی، بس ایک تصویر دی گئی اور کہا ہم نے مار دیا ہے۔ جب پوچھا کہاں دفنایا تو وہ بھی نہیں بتا رہے۔ تو دیکھیں کتنا ظلم ہو رہا ہے یار، اگر آپ نے مار دیا کم سے کم ان کو لاشیں تو واپس کر دو۔ اور یہ جتنے بھی گناہ ہیں نا، گناہ کبیرہ ہیں، یہ روز قیامت اور دنیا میں بھی جنہوں نے یہ ادارہ بنایا ہے ان کے لیے دیکھنا روز قیامت گلے کا توق ہوگا کہ جتنے بے گناہ لوگ، ٹھیک ہے، جو گناہ گار ہیں انہیں مارا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بے گناہوں کو جو مارا ہے نا، ان کا حساب دینا ہوگا جنہوں نے یہ ادارہ بنایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو۔ اب تک کے لیے اتنا، انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔